ए टिकटॉक वालों पजुल वीडियो गाने प्रेदे अक्सर अक्सर बनशे ए टिकटॉक करानो ए गलत वीडियो कौन को द रूही म्याशरा राशे टूल द अल्लाह सर रूह के अल्लाह ऐलान की या बागी अल खैर अकबिल एने को वाला राम खामख्श ए बदू वाला बनशे बन टिकटॉक बंद के वीडियो गाने खत्म कई तोबा अल्लाह तोबा से या बागी अल खैर बागी शर अक्सर अल्लाह वही बदी कौन क्या वदरेगा नेकी कौन क्या राशे दाद नेको म्याश्ता दाद रूही म्याश्ता दादा अल्लाह सर द सुलह म्याश्ता राम खामख शे दा अल्लाह सर सुलह दा अल्लाह सर सुलह को ए जवानानो देर कमय कोता हैरान शिवी दी डेरुम पदे टिकटॉक बांधी बेहयाई खोरी कड़ी दी जवानानो राशे माहिर द कुरान न दे हाफिज न दे कुरान लूलियो कुरान के अनखली मशर दे मशर जनाना दा मशर बूढ़ा बाबा दे कुरान लूलियो वयततअतअ फीही औ अनखली पके दे माहिर द कुरान तज़ीरी मातवी मोली से कुरान वाम खो अनखलमा टके वाम द ज़हन न उजी टकी पटकी वाम खो ब्यारा न यरीगी जवामा खपके गमो वल्लज़ी यक़रउल कुरान वयततअतअ फीही सोच कुरान लोली और अगा कुरान करीम के अनखली वहुवा अलैहि शाक़ुन और दा कुरान पे ग्रांश कुरान लोलियो कुरान पे ग्रांश अनखली पकी दा आवाम रुनवी तासो सर कुरान के मलगरी की गुमोली से खुनशम वेले अनखलमा तो सिपारा 20 मिनट के वह जई पयवा घंटा के वा जवाम अनखलख कुरान वाया मोरे अनखलख कुरान वाया बाबा अनखलख कुरान वाया कुरान बन प्रेरी मा सर मलगरेश माहिर द कुरान सर दे अल्लाह पयो हदीस की मलगरे की वल्लज़ी यक़रउल कुरान वयततअतअ फीही कुरान लूली खो अनखली पके वहुवा अलैहि शाक़ुन औ दा कुरान पद ग्रांश नास्ते जुमात के कुरान लूली ग्रांश दद्वाड़ो जिहानो सरदार फरमाई लहू अजरान दे अनखतुन की द कुरान लब अल्लाह द अजर नौरके दिसी किताब दे चिपके अनखलिनो द अनखतोइम यो अजर द वयलोइम यो अजर शो दन खतलोइम यो अजर शो बाबा कुरान लोलो अनखल पके लहू अजरान ब अल्लाह द वयलु अजर दर की ब अल्लाह द अनखतलो अजर दर की जका दा किताब आसमानी किताब दे दा आसमान नरागले दे दा दिसी कलाम दे चिपा अनखतलोइम अल्लाह अजर दर की नूर किताबुन अलवला पके अनखलियो नेशिस द कवले स्ता पेपर न पास की ता डिग्री ने मेलावीगी जवाम कुरान लोलो पके अनखल डिग्री मेलाउश लहू अजरान दा बदआम किताब न बराबर है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून अल्लाह वही दा मुंग नाजिल करे दे कुरान जमा कलाम दे कुरान कलामुल्लाह दा अल्लाह खबरी दी दा आका फरमान दे कल चिंद कुरान तिलावत शुरू शी द अर्श न यो नूर कायमश द अर्श न यो वरना रवा नहीं द कुरान करीम द तिलावत सर द कुरान करीम द तिलावत सर बख्तवर दे द कुरान खुदुन की ए उलमाओ ए कुर्राओ ए द कुरान वयुन को बचो त खुदुन को असातिज़ो बख्तवर दद्वाड़ो जिहानो सरदार फरमाई चिचा कुरान इज़्दको औ कुरान बल तो उखोदो प कुरान बंदे अमल दरी कारा कुरान इज़्दको कुरान बल तो खोदो औ प कुरान पखपल अमल बस चिसोक दा दरी कार की इमामुल अंबिया फरमाई आना लहू
साइकुन इलल जन्ना, दा सड़े बज जन्नत तशड़म, दे बजन्नत तजबोजम, अन्न लहू साइकुन इलल जन्ना, जन्नत तबज दे शड़म, जन्नत तबज दे बोजम, नबी अलैहि सलाम फरमाते जन्नत तबज बोजम, व दलीलुन इलल जन्ना, औ ददी सड़ी द जन्नत दतलो दलीलुम ज़यमा, उम साइक ज़यमा, उम दलील ज़यमा, चा कुरान इज़दको अमली पे को कुरान बल तखई, अन लहू साइकुन इलल जन्ना व दलीलुन इलल जन्ना, बैज़ जन्नत तबोज़मा, बैज़ द जन्नत द पारा दलील यमा, ज़बई दलील यम द कुरान उस्ताज़ानो, द कुरान उस्ताज़ानो डेर बख्तौरे पदे खपल मनसब द अल्लाह शुक्र अदा करो, शुक्र शुक्र। हदीस मुबारक के राजी युक़ालु लिसाहिबिल कुरान, उबवेल शी साहिब द कुरान, ए बचो तासु न बखलक तपूस की ची द जन्नत सू दरजी, द जन्नत सू दरजी, तब जवाब वरके वाई ची सो आयातुन द कुरान दिनो अगुम्र मर्तबी द जन्नत दी, द जन्नत मर्तबी अगुम्र दी बचिया ची सुम्र द कुरान आयातुन दी, तान बतपूस की स्ताब पके कम दरजी, युक़ालु लिसाहिबिल कुरान, साहिब द कुरान तब उवेल शी इक़रा वर्तक़ी, ए द कुरान साहिबा कुरान लुवला वर्तक़ी, द जन्नत पर दरजू खेजा, द कुरान यौ आयात द जन्नत यौ दरजा, ननुम बचो द जन्नत दरजी दी सीनों के महफूज दी बची तबरी वेलशी युक़ाल लिसाहिबिल कुरान इक़रा वर्तक़ी, वाया कुरान द जन्नत प यौ यौ दरजा खेजा, वरतिल कुरान प तरतील सरवाया, कमा कुन्त तुरत्तिलु फिद दुनिया, संच बदे कुरान प तरतील सरवी प दुनिया के अक्कशान प तरतील सर कुरान वाया, यौ यौ आयात वाया बचिया प दरजा खेजा, वर्तबोवेलशी स्ता अखीरे मंजल अगदे चिकलता द कुरान अखीरे आयात उलवस, चिकल द कुरान अखीरे आयात उलवली दा बई अखीर दरजई द कुरान द हाफिज। हदीस मुबारक के राजी द कुरान द हाफिज न बद चाम मर्तब उचत नहीं प जन्नत के, बस अखीर दरजी तबा हाफिज कुरान उखीजे, दा द असमान नरागले किताब दे, दा समावी किताब दे, दा द अल्लाह कलाम दे, नंता सो अग डिग्री हासिल अकलला, अग कलाम नन सीनों के महफूज को चे कम कलाम द अल्लाह द तरफ नरागले हो, कम कलाम चिबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो तो खुदो, इमामुल अंबिया ब सहाबाए किराम होता, कम किताब तिलावत को अख किताब नन अल्लाह तासु नसीब का, नन तासु अख कलाम तनासी, कम कलाम तचे बस सहाबाए किराम नासु, दिसी सहाबा कुरान करीम दुनिया के ढेर अजीब शागिर्दान पैदा कर, कुरान करीम दुनिया तो दिसी स्तूर पशान सहाबा वरकड़ल, पटूल दुनिया के द कुरान शागिर्दान आम शु, द्वाड़ो जिहानो सरदार रा रवान दे, द तहज्जुद टेम दे कोर के यौ शागिर्द कुरान लोली, कोर के शागिर्द कुरान लोली, कुरान करीम शागिर्द लवस्तो और इमामुल अंबिया वरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तलार के उदरे शागिर्द कुरान लूली द कुरान उस्ताज कुरान और शिकल और सर मस्जिद के मेलोश नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्तवई ता तिलावत को मौरीदो जोर तवलाड़ गौरती अल्लाह हबीबा कमा तपतवे चित्ता जमा तिलावत औरीदो द अल्लाह हबीबा मा ब नूरुम प खैस्ता आवाज द कुरान तिलावत करो मा त पता नवा
ما بستا تلاوت ما به تلاوت اوږد کړی ما به په ښایسته اواز باندې ویلی که ما ته پته وی چې ته لار کې زما تلاوت ته ولاړې او زما تلاوت اوري. قرآن کریم د صحابو نه صحابه جوړ کړل. دا قرآن کریم دا انقلاب دا ملګري لږ لږ راوړاندې شي شاته ځای نشته نور مېلمانه اکثر بار ولړ دي. مولوي صاحب محترم په اجازت سره تاسو ته درخواست کوم لږ غونډې راوړاندې شئ. د شاته ملګرو ته به لږ اسانتیا شي. دا شاته ټول ملګري لږ غونډې دی سره ځای ډېر ده لږ حرکاتو کې مهرباني وکړئ چې دوباره مونږ په بیان کې حایل جوړ نه شو. تاسو په خدمت کې درخواست ته مجمع جوړ وړ ملګري دا ملګري لږ غونډې راوړاندې کړئ. د ځای مونږ سره قلت ته هغې معذرت خوایو خو لږ غونډې راوړاندې شئ. انشاءالله شاته ملګرو ته به ځای وشي. مجمع جوړ ملګري شاته کسان لږ راوړاندې خاموشۍ سره شاته ملګري لږ راوړاندې شي. جزاک الله. قرآن کریم یو دسی فضا یو دسی نظام زمکې ته ښودلی و. په دې ځمکه د قرآن کریم یو نظام راغلی و. عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما خوراک واغستو بهر اوتو وی زه د خوراک بهر کو مونږ کله ناکله په چکر وځو بهر خوراک چې خوراک ته کېناست نو یو شپونکي ولیده چې هغه بیزي سره ولي. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ آواز ورکوي راشه ما سره خوراک وکړه. هغه ورته وایي زما روژه ده زه روژهدار یم ما روژه نیولې ده. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وایي دی بیزو نه یوه بیزه په ما راخرڅه کړه زه به یې حلاله کړمه پخه به یې کړمه او ماښام به دواړه یو ځای خوراک ته به ما سره روژه ماته کړې. هغه شپونکې ورته وایي دا زما د مالک دی د هغه د اجازت نه بغیر زه بیزه نشم خرڅولی. عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وایي ستا مالک ته څه پته ده؟ مالک ته وایي چې یو شرمخ راغی او بیزه یې وخوړله. مالک ته څه پته لګي؟ وایي هغې غلام داسې درې پیرې اسمان ته وکتل وی چې الله چرته دی الله چرته دی که مالک ته پته نشته نو یو ذات خبر دی الم یعلم بان الله یرا وی الله چرته دی. هغې خبرې په عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنہ باندې دومره اثر وکړو چې واپس راغی معلومات یې وکړه چې دا شپونکې کوم ځای دی او دا بیزي د چا سره هغه مالک یې ولره و. وی دا شپونکې غلام په سره د بیزو په ما راخرڅ کړ. هغه یې ترې واغست غلام یې راوغستو وی تم آزاد شي او دا ټول کنډک د بیزو ستا شو دا ځان له سره وه. هغه ورته حضرت دا څنګه؟ وی ستا یوې خبرې په ما اثر کړی دی چې تا اسمان ته وکتل تا وی الله چرته دی الله چرته دی. دسی دورو د قرآن کریم دسی دور دسی صحابه دسی اشخاص قرآن کریم پیدا کړل. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په لار روان